अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, हुकूमत ने जिस दिन से बजट पेश किया है उसके बाद कई तजावीज़ जो हैं वो तो सामने आ रही हैं। अभी सेनेट ने भी अपनी तजावीज़ जो हैं वो देनी है, लेकिन साथ ही साथ पीपल्स पार्टी के जो इख्तिलाफ़ात हैं वो भी सामने आ रहे हैं। बजट के दिन भी डार साहब की बिलावल साहब के साथ मुलाकात हुई और कल भी इसी सिलसिले में एक और मुलाकात हुई, जिसके बाद बिलावल साहब ने कहा कि हुकूमत के साथ मज़ीद जो मुलाकातें हैं और जो मुशावरत है वो बजट के मामले पर होनी है। और ज़राए के मुताबिक जो गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हुकूमत की तश्कील का मामला है, उस हवाले से भी वफाकी हुकूमत के साथ पीपल्स पार्टी की मुशावरत का सिलसिला जारी है। और अगर बात करें तो बजट के बाद ये भी एक इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि शायद वफाकी काबीना में कुछ नए नाम जो हैं वो भी सामने आए या कुछ वज़रा जो हैं उनको तब्दील किया जाए। हाल ही में हमने देखा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तहफ़्फ़ुज़ात थे, उसके बाद वज़ीर आज़म साहब ने PTI को मुज़ाकरात की दावत दी है, लेकिन बैरिस्टर गौहर साहब कह रहे हैं कि जो इस वक्त हुकूमत दावत दे रही है, लेकिन हुकूमत को ख़ुद आगे चलकर आना चाहिए। और हुकूमत का मौक़िफ़ इस हवाले से वाज़ेह है कि जो स्पीकर साहब ने कमेटी तश्कील दी थी वो अभी भी मौजूद है। अगर PTI संजीदा है तो मुज़ाकरात अभी भी हो सकते हैं। फिर हमने देखा है कि इंतखाबात के हवाले से और ख़ास तौर पर अगर पंजाब के अंदर जो इंतखाबात हैं उस हवाले से पीपल्स पार्टी इस वक्त बड़े सवालात भी उठा रही है। फॉर्म 47 का जिक्र भी किया जा रहा है। फिर फैसल वाडा साहब के कुछ बयानात भी हैं। हम इन तमाम इशूज़ पर गुफ्तगू करेंगे। शीला रज़ा साहबा और नासिर भट्ट साहब और नईम हैदर पंजोता साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शीला साहबा आपका, नासिर साहब आपका, नईम साहब आपका बहुत शुक्रिया। भट्ट साहब, आपसे अगर शुरू करें, ये जो बजट के बाद अब आपने भी देखा होगा कई बयानात सामने आ रहे हैं, कहा जा रहा है कि कुछ वज़रा को हटाया जा रहा है, काबीना में तब्दीली आ रही, क्या होने जा रहा है सर बजट की मंजूरी के बाद? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बजट का मरहला था, ये कह रहे थे बजट पास नहीं होगा, एक नहीं है, फलां नहीं है। ये तो सियासी एक वो कहते हैं ना कि हर बंदे जो बैठ के, ये आजकल ये यूट्यूबर का और कोई काम नहीं है, क्योंकि उन्होंने भी अपना कुछ बजट माशाल्लाह पास भी होगा। और हम जो सियासी इत्तेहादी जमातें हैं जी, यूनानिमसली सब मिल के अगर देखें, अगर किसी का कोई तहफ़्फ़ुज़ात है तो ये जमहूरियत इसी का नाम है। उनसे बैठ के बात होती है तो फिर आगे स्टेप फॉरवर्ड हो जाता है। अभी आप देखें कि अभी तो बहस चल रही है, कौमी असम्बली में भी है, फिर सेनेट में भी है। उसके बाद जो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन, उन्होंने भी बजट पे बात करनी है, लेकिन 2-4 मुलाकातें, 3 मुलाकातें, ये एक सिलसिला होगा। और बजट पास हो के उसके बाद जो आपने भी बात की कि फिर हम इत्तेहादी हैं, इकट्ठे बैठेंगे, जो कुछ भी एक दूसरे के तहफ़्फ़ुज़ात हैं हम बैठ के दूर कर लेंगे। सर, लेकिन ये फैसल वाडा साहब के बयानात बड़े अहम नहीं है? फैसल वाडा किधर अहम है? वो PTI से भागा, इधर आया, अब इधर से कहाँ गया, वो किसकी क्या अहमियत है? मेरी नज़र में उसकी अहमियत थी जो जमातें छोड़ जाते हैं ना, जो लवारस हो जाते हैं, फिर ऐसी बातें करते हैं। नहीं, लेकिन आप उनको तो आपने भी सपोर्ट किया था। नहीं, तो मैं एक बात कर रहा हूँ ना कि अगर वो कोई उनको परेशानी, ऐसी बातें उनको जेब नहीं देती करनी। हाँ, अगर उनको कोई परेशानी है तो वो हमें बता दें। अगर उनको कोई गुजारिश चाहिए तो हम PM साहब से रिक्वेस्ट करेंगे, इनको वजारत भी दे दें। वजारत के लिए इस तरह की बातें करते हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस तरह की बातें करना अच्छा नहीं होता। अच्छा, नहीं साहब, आपको सर कोई ऐसा माहौल नज़र आ रहा है, ये जो फैसल वाडा साहब के बयानात हों, फिर सोहेल वड़ाई साहब की आपने देखा होगा कि उन्होंने जो आर्टिकल लिखा फिर तरदीद भी की, आपको क्या नज़र आ रहा है सर? पार्लियामेंट के अंदर तो गौहर साहब, असद कैसर साहब भी बैठे हुए हैं, क्या नज़र आ रहा है आपको? देखिए, बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया नादिर साहब। सबसे पहले बात सिंपल है, मैं स्टार्ट करूंगा खान साहब से। खान साहब की एहलिया, खान साहब दोनों को आइसोलेशन के अंदर रखा हुआ है, उनसे मुलाकात की इजाज़त कल भी नहीं दी गई। अदालत का हुक्म होने के बावजूद हम जाते हैं, बैठे रहते हैं, मिलने नहीं दिया जा रहा। कहते हैं जी मुल्क जो है वो आपका तो है नहीं, आम आवाम का तो है नहीं, मुल्क हमारा है, हमने अपने मुताबिक चलना है, ना कानून को देखना है, ना आइन को देखना है, ना कोई चीज़ देखनी है, ना बुनियादी इंसानी हकूक़ देखने हैं। और तंजीमें किधर हैं? नवाज शरीफ साहब जब जेल के अंदर थे उस वक्त जेरी प्लेटलेट्स गिरा कर वो लंदन तो चले गए, और हमने देखा कि जैसे वो बर्गर वाली शॉप के अंदर वहाँ फिर रहे थे। पाकिस्तान में वो बीमार थे, उनको तमाम हकूक़ हमने दिए कि अगर आप बीमार हैं, जेली भी बीमार है तो हमने भिजवाया। हम लंदन नहीं जाना चाहते, ना हम डील चाहते हैं, ना हम डील चाहते हैं। हम कहते हैं कि उनकी आंखों का प्रॉपर ट्रीटमेंट, उनके ज़ाती मौलजीन की निगरानी के अंदर फैमिली की रसाई हो, वकला की रसाई हो, उनकी जो पटिशन्स हैं उनके ऊपर दस्तखत करने की इजाज़त हो, वकालतनामों पर दस्तखत करने की इजाज़त हो। हमने सुप्रीम कोर्ट में अलकादर ट्रस्ट केस को चैलेंज करना है, उसके लिए हम वकालतनामा मांग रहे हैं, वो नहीं दे रहे। ठीक है, तो ये पाकिस्तान जो है ना एक बनाना रिपब्लिक बन चुका है, नंबर 1। नंबर 2, आपने फैसल वाडा की बात की। देखें,
فیصل واڈا جو ہے وہ میں پہلی دفعہ اتنا دیکھا ہے بے بس پی ایم ایل این کے لوگوں کو. مشرف کا بھی دور تھا, یہ بڑے بے باک ہو کے بولتے تھے. ایک بندہ اس نے پوری نون لیگ کو آگے لگایا ہوا ہے. دوسری طرف محسن نقوی صاحب ہیں, پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ اب دیکھتے ہیں بجٹ پاس کر کے کچھ دکھائے, لیکن جب محسن نقوی صاحب پہنچتے ہیں تو فوراً ہی بجٹ, یعنی آپ صرف ایک محسن نقوی کی مار ہے. ٹھیک ہے, تو جب آپ عوام کے اقتدار سے نہیں آئے ہوتے نا تو آپ کی کوئی مورالٹی نہیں ہوتی. آپ بلاول صاحب کے ساتھ ملاقات کا ذکر کر رہے ہیں. جی بالکل جی, ملاقات کا ذکر کر رہا ہوں کہ آپ نے تو کہا تھا کہ بجٹ نہیں پاس ہوگا, جو پھر آپ شاید ڈیل جو ہے وہ جی بی والے الیکشن کی ہوئی ہے, جو بھی آپ کا معاملہ ہوگا وہ اب قوم تو دیکھیں نا ہر چیز جانتی ہے. ٹھیک ہے شیلا صاحب, اب آپ کی بھی ملاقاتیں پیپلز پارٹی کی جاری ہیں ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ بھی, اور ہم نے دیکھا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر کوریڈورز میں بھی ملاقاتیں اور مشاورت ہو رہی ہے. بٹ صاحب کی بھی گفتگو آپ نے سنی کہ ظاہر ہے کہ اتحاد اور جمہوریت میں یہی ہوتا ہے کہ تحفظات سامنے رکھے جاتے ہیں اور ان کو دور کیا جاتا ہے, لیکن اوورآل آپ کو یہ ایسا ماحول آپ کو نظر آ رہا ہے کہ واقعی کوئی کیبنٹ میں تبدیلی ہو یا آنے والے دنوں میں حکومت کے لیے کوئی چیلنجز؟ دیکھیے حکومت تو ہے ہی چیلنجز کے سامنے, کیونکہ اگر کسی ملک کی معیشت یہاں پہنچ جائے کہ ایک جاتی ہوئی حکومت کہے کہ سری لنکا جیسا حال ہو جائے گا اور ہم معیشت پہ بم بن کے جا رہے ہیں, تو اسے 3-4 سال تو لگتے ہیں. اب حکومت سے ہماری جو بھی شکایات ہو کہ اس کی کیا پالیسی ہے کیا نہیں ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم پارلیمانی نظام کو ڈیریل کر دیں. ہمارا کام ہے ایز پولیٹیکل پارٹی, ہم اپوزیشن میں ہوں یا حکومت میں ہوں یا حکومت کو سپورٹ کر رہے ہوں, کہ جو حکومت جس جگہ پر اسٹرانگ اپنے پالیسی رکھتی ہو, جس میں زیادہ تر جو ہے وہ عوام جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ نہ ہو رہی ہو, ہم اس کو زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹیٹ عوام کو کرانے کی کوشش کریں. اب جہاں تک بات ہے ان کے اندر اگر کوئی چینجز آتی ہیں تو ہوتا ہے پارٹیز میں, جب حکومت سازی ہوتی ہے تو جو جیتی ہوئی پارٹی ہوتی ہے اس کو بہت چیلنج ہوتا ہے. اس میں بہت سارے الیکٹیبلز یا جو بھی ہیں وہ چاہتے ہیں وہ منسٹر بنے, تو سم ٹائم گورنمنٹ یہ پالیسی رکھتی ہے کہ مڈ ٹرم میں جو ہے وہ شفل کر دیں گے اور کر لیں گے, یہ ان کا اپنا انٹرنل میٹر ہے. دوسری بات جو ہے وہ یہ رہی کہ دیکھیے ہم سے بات چیت کی جا رہی ہے. آج بھی چیئرمین نے جو ہے پرائم منسٹر ہاؤس میں پرائم منسٹر سے ملاقات کی ہے اور مختلف چیزوں پہ تبادلہ خیال کیا ہے. ڈائیلاگ کا راستہ ان کے لیے بھی کھلا ہوا ہے, ڈائیلاگ کا راستہ ہمارے لیے بھی کھلا ہوا ہے, اور اگر نہیں بھی کھلا ہو تو ہم اپنا یہ احتجاج کر کے ڈائیلاگ کا راستہ لیتے ہیں, اور لینا چاہیے. بے وقوف لوگ جو ہیں انہوں نے شاید یہ بھی نہیں سنا کہ جو ڈالی جھکنا نہ جانے وہ ٹوٹ جاتی ہے. اور رہی بات جی بی الیکشن کی, تو جی بی الیکشن میں میں صرف ان سے یہ کہوں گی کہ ان کے بیرسٹر نیازی صاحب ہیں, ان سے پوچھیں وہاں پہ انہوں نے پیپلز پارٹی کو کیا کمنٹس دیے ہیں. عمیر نیازی نے, انہوں نے خود بتایا. ان کے بہت ایک اچھے صحافی ہیں جو کافی پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں, نام کے ذہن میں نہیں آ رہا, ذرا آپ نام لیں. انہوں نے بھی وہ کور کر رہے تھے, انہوں نے بھی کہا کہ وہاں پہ صرف پیپلز پارٹی نظر آ رہی ہے. تو یہ اپنے دکھڑے اگر اسی طرح رونا چاہتے ہیں جیسے وہ پرانے زمانے میں جو ہیں وہ گھریلو سیاست کے اندر خواتین ایک دوسرے پہ سیاست کر کے روتی تھی, تو ٹھیک ہے, ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے. اب جہاں تک فیصل واڈا کی بات ہے تو میں نے بھی ان کا اسٹیٹمنٹ سنا. دیکھیے پاکستان کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے کہ آپ کنٹینر میں بند کر دیں یا جیل میں بند کر دیں یا کہیں بند کر دیں, لیکن جب پولیٹیکل پارٹیز اور پولیٹیکل لیڈرز کے راستے روکے گئے ہیں, جب ملک کو نقصان اٹھانا پڑا ہے, تو اگر وہ کسی کے ترجمان ہیں جب بھی, اور اگر وہ خود سے اسکورنگ کر رہے ہیں جب بھی, ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ جو ٹرو پولیٹیشین ہوتا ہے وہ جیل سے حالات سے گھبراتا نہیں ہے. اگر ہماری باری آئی تو یہ ریت تو ہم سے ہی چلی ہے کہ اپوزیشن کیسی کرنی ہے.
ٹھیک ہے شیلا صاحب، ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں. ناظرین، ایک سوال کہ پیپلز پارٹی جو پنجاب کے اندر 8 فروری کو انتخابات ہوئے، اس حوالے سے بڑے سنجیدہ سوالات بھی اٹھا رہی ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہاں سے عطا تارڑ صاحب نہیں بلکہ بلاول صاحب جیتے تھے جن کو ہرایا گیا. یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے، اور بریک کے بعد یہ سوال ہم بٹ صاحب کے سامنے رکھیں گے.